नाज़रीन, अगले 48 घंटे बहुत ही क्रूशल होने जा रहे हैं क्योंकि एक तो सिक्योरिटी काउंसिल वोट करने जा रही है गजा के फ्यूचर के हवाले से मामला जो किस तरफ जाएंगे, और ये वो रेजोल्यूशन है उस पर वोट होने जा रहा है जिसमें फलस्तीनी रियासत शामिल है, लेकिन इसमें बोर्ड ऑफ पीस भी शामिल है जिसको रशिया रिजेक्ट कर रहा है, जिसको चाइना रिजेक्ट कर रहा है। तो फलस्तीनी रियासत एक तरफ शामिल है, तो उस पर वोटिंग होने जा रही है। और दूसरी तरफ जो है वो MBS इसी दरमियान जो है वो अमेरिका पहुंच चुके होंगे और अगले 48 घंटों के अंदर ही उनकी मुलाकात ट्रंप के साथ होने जा रही है। बहुत ही गैर मामूली दौरा है और अब ट्रंप ने खुद ये कह दिया है कि F-35 की जो डील है वो ऑन टेबल है। तो अगर ये F-35 सऊदी अरेबिया को दे दिए जाते हैं तो ये एक बड़ा शिफ्ट होगा बैलेंस ऑफ पावर के हवाले से रीजन में। और नबी बैरी जो हैं वो बिल्कुल इस वक्त खुलकर रेजिस्टेंस के साथ खड़े हैं और जो लेबनीज गवर्नमेंट है यानी प्रेसिडेंट वो बहुत ज्यादा आइसोलेट हैं क्योंकि पब्लिक भी रेजिस्टेंस के साथ खड़ी है, नबी बैरी भी रेजिस्टेंस के साथ खड़े हैं और अरब स्ट्रीट भी रेजिस्टेंस के साथ खड़ी है। तो दरमियान में जो प्रेसिडेंट हैं जो अमेरिकन प्रेशर में रेजिस्टेंस को डिसआर्म करने जैसी गलती जब वो करना चाह रहे हैं तो उसको कोई सपोर्ट करने के लिए तैयार नहीं है। नबी बैरी ने कहा कि मुकम्मल लेजिटिमेसी रेजिस्टेंस के पास है कि वो जो है इजराइल को रिस्पॉन्ड करे, ठीक है ना। तो और साथ उन्होंने कहा है कि जो मौजूदा क्राइसिस है ये लेबनान की हिस्ट्री का वन ऑफ द मोस्ट डेंजरस क्राइसिस उन्होंने इसको करार दिया है। दूसरी तरफ नाज़रीन जो कोल्ड वॉर है वो तेजी के साथ अनफोल्ड हो रही है अगेंस्ट चाइना, जिसमें बहुत सारी चीजें एट द रैपिड पेस और आप कह लें कि बहुत सारी डायमेंशंस के अंदर हो रही हैं चाइना की कंटेनमेंट के अंदर। अब आप देखिए कि वो चाइनीज कंपनीज को जो है वो बैन कर रहे हैं। अब हो इस तरह से रहा नाज़रीन कि जब वो चाइना को कंपीट करने में बुरे तरीके से फेल हो चुके हैं और उनकी जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, जो उनके बड़े बड़े ब्रांड्स हैं, जिन्होंने फॉर डेकेड्स एंड मोर देन अ सेंचुरी दुनिया के ऊपर रूल किया है अपनी टेक्नोलॉजी के शाहकार से, और इसमें कोई डाउट नहीं है उन्होंने रूल किया है। तो अब जब चाइनीज टेक्नोलॉजी, चाइनीज कंपनीज उनकी कंपनीज को शिकस्त दे रही हैं, उनको पिछाड़ रही हैं, तो अब जो है वो चाइना को यानी कि मैदान से ही बाहर कर देना चाहते, बैन कर देना चाहते हैं। और अब देखिए फॉर डेकेड्स एंड फॉर सेंचुरी उन्होंने जनाब अली अराउंड द वर्ल्ड उनकी कंपनीज ने, उनकी गवर्नमेंट्स ने इंटरवेंशंस की और कहा कि फ्री ट्रेड होनी चाहिए, ग्लोबलाइजेशन होनी चाहिए, फलाह होना चाहिए। ये सारा वो कॉन्सेप्ट जब वो दुनिया भर में देते रहे क्योंकि आगे से उनकी कंपनीज के मुकाबले में कोई पहलवान नहीं था, तो वो जहां भी गए उनकी कंपनीज ने रूल किया। तो अब जब चाइनीज कंपनीज ने उनकी कंपनीज को पिछाड़ दिया है तो अब वो कह रहे हैं फ्री ट्रेड, उस पर वो पीछे हट रहे हैं। ग्लोबलाइजेशन के ऊपर जब वो पीछे हट रहे हैं, ओपन मार्केट के कॉन्सेप्ट से जब वो खुद ही पीछे हट रहे हैं, खुद अपने बनाए गए उसूलों से जब वो पीछे हट रहे हैं और कंपटीशन को छोड़कर कोल्ड वॉर मेंटालिटी के अंदर आ रहे हैं, चाइना को वैसे ही बैन कर रहे हैं, यानी मार्केट में आकर कंपीट करने के लिए तैयार नहीं है। और दहाइयों तक उन्होंने इकलौते रूल किया है और ये सबक भी दिया है कि कंपटीशन होना चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए। तो आगे से जब बराबर का पहलवान आया है तो अब कह रहे हैं नहीं ये फ्री ट्रेड अच्छी चीज नहीं है, ये ग्लोबलाइजेशन अच्छी चीज नहीं है, ये ओपन मार्केट अच्छी चीज नहीं है। ये चाइनीज कंपनीज तो है जो वो इंटेलिजेंस के लिए काम कर रही हैं, ये मिलिट्री के लिए काम कर रही हैं। तो जर्मनी, यूरोप, टेस्ला, अमेरिका, ये सारे जो है वो क्या इकदाम चाइना के खिलाफ उठा रहे हैं। बड़ी बैटल चाइना के खिलाफ इस वक्त छिड़ चुकी है और बड़ी तेजी के साथ। कभी एक मुल्क से खबर आ रही है, कभी एक कंपनी से खबर आ रही है कि वो चाइना के साथ पार्टनरशिप खत्म कर रही है और उनके जो कंपोनेंट्स है वो लेना बंद कर रही है। कोई कंपनी जब वो बैटरीज उनसे लेना बंद कर रही है। तो ये रैपिड पेस के ऊपर हो रहा है। अच्छा, तो ये तमाम सूरत हाल आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले आप देखिए कि सैमसंग के हवाले से एक बड़ी खबर इस वक्त मिडिल ईस्ट की सबसे बड़ी खबर यह है कि इजराइल जो है वो सैमसंग को किस तरह से इस्तेमाल कर रहा है इंटेलिजेंस के लिए। अब आप जरा अंदाजा करें, फॉर डेकेड्स एंड फॉर सेंचुरी असल में तो इनकी कंपनीज हैं जिन्होंने ये सारी चीजें की हैं जो आज वो चाइना पर इल्जाम लगाते हैं। खैर, तो सैमसंग जो है उसको इजराइल इस्तेमाल कर रहा है इंटेलिजेंस के लिए, इंटेलिजेंस पर्पस के लिए इन मिडिल ईस्ट। तो रिपोर्ट्स के मुताबिक सैमसंग गैलेक्सी ए जो है, इसके जो M सीरीज फोन हैं जो मिडिल ईस्ट और नॉर्थ अफ्रीका के अंदर बेचे गए हैं, इसमें इजराइल ने इसमें प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन जो है जिसका नाम है ऐप क्लाउड
وہ انسٹال کیا ہوا ہے، یعنی وہ بلٹ ان ہے. جیسے آپ فون لیتے ہیں تو اس میں آلریڈی بہت ساری اپلیکیشنز ہوتی ہیں، تو کچھ آپ جا کر جب وہ انسٹال کرتے ہیں اپنی مرضی سے. یہ وہ اپلیکیشن ہے جو آلریڈی بلٹ ان ہے، یعنی ایپ کلاؤڈ، جس کو آپ ریموو نہیں کر سکتے. رپورٹس کے مطابق اس کو آپ ریموو اگر کرنا چاہیں تو بھی نہیں کر سکتے. تو یہ یوزرز کا ڈیٹا، ان کا آئی پی ایڈریس، لوکیشن انفارمیشن، فنگر پرنٹس، اور یہ سارا وہ حاصل کر رہا ہے، اور ایون وداؤٹ دا کنسنٹ آف دا یوزر یہ حاصل کر رہا ہے. اور یہ خبر آ رہی ہے کہ اسرائیل اس کو کیسے اپنے انٹیلیجنس پرپسز کے لیے استعمال کر رہا ہے. تو مڈل ایسٹ میں کیمپین چل رہی ہے کہ بھائی یہ فون جو ہے وہ ان کو چھوڑو، اور اس کے ذریعے اسرائیل کیا کر رہا ہے. تو اسرائیل کیسے دوسری اب دیکھیں سیمسنگ ان کی کمپنی تھوڑی ہے. تو اسی طرح یہ جو ایران کے اندر انٹیلیجنس آپریشنز ہوتے ہیں یا اسیسینیشنز آپریشنز ہوتے ہیں، تو وہ تو دوسری کمپنیز کو الاؤ کر رہے ہوتے ہیں یا دوسرے نیشنلز کو الاؤ کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اصل میں اسرائیل ان کو استعمال کر رہا ہوتا ہے. تو ہیرڈز کی 2 ہیڈ لائنز آپ ذرا دیکھیے. ہیرڈز لکھ رہا ہے کہ اینڈنگ دا غازہ وار ول ناٹ ہالٹ اسرائیلز لیگل ٹربلز ان دا ہیگ، یعنی عالمی عدالت میں اسرائیل کی جو لیگل ٹربلز ہیں وہ ختم نہیں ہوں گے، وہ بڑھیں گی. تو ایک تو یہ کہ جنگ بند نہیں ہوئی، یعنی، اور دوسرا یہ کہ اگر جنگ بند ہو بھی جاتی ہے تو بھی یہ لیگل ٹربلز ایک تلوار کی طرح ہیں جو لٹک رہی ہیں، اور وہ مزید بڑھیں گی. اور دوسری ہیڈ لائن آپ دیکھیے کہ کیسے اسرائیلی فوجی جو ہے وہ مزید پوسٹ ٹرامیٹک جو سٹریس ہے اس کا شکار ہو رہے ہیں، اور اس کے نمبر جو وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. سو اسرائیل ڈیفنس منسٹری سیز اٹس جسٹ اینگزائٹی اینڈ پوسٹ ٹرامیٹک جو سٹریس ہے اس کے اندر مزید ڈائگنوسز ہو رہی ہیں، اور ذہنی طور پر وہ سٹیبل نہیں ہے. ہزاروں کی تعداد میں یہ نمبرز ہیں، اور مزید بھی ڈائگنوز ہوتے چلے جا رہے ہیں. سعودی عربیہ نے کنڈیم کیا ہے اسرائیل کی وائلیشنز کو. سعودی عربیہ کنڈیمز اسرائیلی وائلیشنز اگینسٹ پیلسٹینینز، اور جو سیٹلر وائلنس ہے اس کو بھی کنڈیم کیا ہے. اسرائیلی سیٹلر جب وہ الاقصی ماسک میں دوبارہ داخل ہوئے ہیں، اس کو بھی کنڈیم کیا گیا ہے. اور آپ دیکھیے کہ غزہ میں ٹینٹس آر فلڈڈ ان غازہ ایز اسرائیل کیپس بلاکنگ شیلٹرز مٹیریل. جو شیلٹر کا مٹیریل ہے، ٹینٹس ہے، باقی چیزیں ہیں، اسرائیل ان کو اندر نہیں جانے دے رہا، اور وہاں پر ہیوی سٹارم، ہیوی رین، وہ اس وقت خیمے بھر چکے ہیں، اور بڑی پینفل صورتحال ہے. ونٹر میں خیمے پانی سے بھرے ہوئے ہیں، اور بچوں کی حالت آپ کے سامنے ہے، بھوک سے مارے ہوئے، افلاس سے مارے ہوئے، دکھ اور درد اور غموں سے مارے ہوئے، تکلیف میں. بہت ہی پینفل صورتحال، اور پوری عرب ورلڈ اور پوری مڈل ایسٹ اور پوری OIC ورلڈ کچھ بھی نہیں کر سکی ہے فلسطینیوں کے حوالے سے. ایک نتنیاہو ان سے جو وہ سنبھالا نہیں گیا ہے. سو ٹرمپ نے کہا ہے کہ وہ کنسیڈر کر رہا ہے F-35 فائٹر جیٹس ڈیل ود سعودیز، یعنی پینٹاگن نے اس سے پہلے یہ رپورٹ جاری کی تھی کہ پینٹاگن نے کلیئر کر دیا ہے. درمیان میں اڑتی اڑتی خبر آئی کہ نہیں جی وہ چائنا کے ہاتھ بھی لگ سکتی ہے یہ سارا، حالانکہ پینٹاگن اس سے پہلے کلیئر کر چکا ہے، اور انہوں نے کہا کہ اب یہ ٹرمپ کے اوپر ہے کہ اگر ٹرمپ سائن کر دیں تو اب یہ F-35 خود ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ اٹس آن دا ٹیبل. تو دیکھنا ہے کہ اگلے 48 گھنٹوں میں یہ بات ہمارے سامنے ہوگی. جب اتنا بڑا دورہ ہو رہا ہوتا ہے تو بہت ساری جو گراؤنڈ ورک ہے وہ پہلے ہو چکا ہوتا ہے، تو اس میں جا کر سائننگ ہوتی ہے اور فائنل انڈرسٹینڈنگ اس میں ڈسکس ہوتی ہے. گراؤنڈ ورک پیچھے جب وہ ہو چکا ہوتا ہے تو آپ دیکھیے کہ MBS جو ہے وہ پچھلے 7-8 سالوں کے اندر پہلا دورہ، حالانکہ اتنا بڑا اعلان ہے سعودی عربیہ امریکہ کا، لیکن پہلا دورہ جب ہو رہا ہے 7-8 سالوں کے اندر. اور بائیڈن دور میں تو حالات بہت خراب ہو گئے تھے دونوں کے تعلقات، اور سعودی عربیہ جب بہت قریب ہو گیا تھا چائنا کے. تو اسی درمیان جب وہ منڈے کو سیکورٹی کاؤنسل کی میٹنگ جب وہ ہونے جا رہی ہے، اور منڈے کو MBS وہاں پر پہنچ چکے ہوں گے، اور ادھر جب وہ سیکورٹی کاؤنسل کے اندر ووٹنگ ہونے جا رہی ہوگی اور غزہ کے حوالے سے. UN سیکورٹی کاؤنسل سیٹ فار منڈے ووٹ آن ٹرمپس غزہ پلان. اب 2 ریزولوشنز ہیں، ایک رشیا کی ہے، ایک امریکہ کی ہے. اچھا، امریکن ریزولوشن میں بھی پہلی بار فلسطین ریاست شامل کی گئی، یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، لیکن اس میں جو بورڈ آف پیس ہے اس پر رشیا کو اعتراض ہے. تو اب یہ کون سی پاس ہوگی؟ کیا رشیا اور چائنا اس کو ایگری کریں گے ٹرمپ پلان کو؟ اور ساتھ امریکہ یہ بھی دھمکا رہا ہے کہ اگر اس کو پاس نہ ہوئی تو پھر بہت بڑے کانسیکوینسز جب وہ آنے والے ہیں. ویسے دھمکیاں کیا میٹر کرتی ہیں؟ اس سے پہلے کیا کچھ انہوں نے نہیں کیا جو آپ مزید کر لیں گے؟ بہرحال اب یہ منڈے کا دن جو ہے وہ بہت کروشل ہوگا، اور ظاہر ہے کہ وائٹ ہاؤس پر بھی ٹیوزڈے کو نظریں لگی ہوں گی، اور ٹیوزڈے کو کانگریس پر بھی نظریں لگی ہوں گی، کیونکہ کانگریس میں ووٹنگ ہو سکتی ہے ایپسٹین فائلز کے حوالے سے. تو ادھر سیکورٹی کاؤنسل نے میٹنگ کی ہے، اور
सैंक्शंस लगाई हैं, किसके ऊपर? अंसारुल्लाह के ऊपर, यमन के ऊपर लगाई हैं। यूएन सिक्योरिटी काउंसिल कॉल्स फॉर एंड टू हुतीज अटैक्स, और जो सैंक्शंस हैं उनको अगले नवंबर 2026 तक जो है वो एक्सटेंड कर दिया है, और कहा कि ये सारे जो है वो हमले कर रहे हैं, फलां कर रहे हैं, ये सारा कर रहे हैं। इजराइल पर कोई सैंक्शंस नहीं है, लेकिन अंसारुल्लाह पर फिर सैंक्शन जो है लग गई हैं। खैर एक्सटेंड हुई हैं तो अंसारुल्लाह अपना काम जो जारी रखेंगे। नबी बैरी जो हैं, जो स्पीकर हैं 90 से, उनकी स्टेटमेंट आई है कि हिजबुल्लाह हैज द राइट टू रीबिल्ड इटसेल्फ एंड रीऑर्गेनाइज इट्स अफेयर्स। ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है। जो लेबनान के अंदर सूरत हाल है, जो अमेरिकन धमकियां हैं, जो इजराइल की धमकियां हैं और उनके हमले हैं, और जो रीजनल प्रेशर है, उसमें नबी बैरी की बड़ी बोल्ड स्टेटमेंट के बिल्कुल हिजबुल्लाह के पास लेजिटिमेसी है, वो अपनी ताकत बढ़ाए, वो अपने आप को रीऑर्गेनाइज करे, ठीक है ना, पूरी लेजिटिमेसी उनके पास है। तो इसलिए वो नबी बैरी को भी ओवरथ्रो करने की कोशिश कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि ये जो सारा क्राइसिस उस वक्त लेबनान में खड़ा है, ये लेबनान के लिए सबसे मोस्ट डेंजरस क्राइसिस है, तो इससे लेबनान किस तरह से निकलेगा। लेकिन अरब स्ट्रीट रेजिस्टेंस के साथ खड़ी है, तो लेबनान के जो प्रेसिडेंट है वो कभी इसमें कामयाब नहीं होंगे। तो उनके लिए, और असल अप्रोच भी यही है कि वो उस प्रेशर को रिजेक्ट करें। देखिए नबी बैरी ने भी तो इतने साल उस प्रेशर को रिजेक्ट किया है ना, तो प्रेसिडेंट को भी उस प्रेशर को रिजेक्ट करना चाहिए। हिजबुल्लाह ना डिसआर्म होगी, और बल्कि लेबनान के लिए क्राइसिस और बढ़ सकता है, जैसा कि उन्होंने बढ़ाया है, और इजराइल की एग्रेशन के मजीद दरवाजे खोले हैं। इस बात को कह करके नहीं, हिजबुल्लाह को डिसआर्म होना चाहिए। तो इधर जो है वो चाइना के खिलाफ एक फुल स्केल वॉर, क्योंकि चाइना जो है, अब देखिए इजराइल की एक्टिविटीज चाइना के खिलाफ शुरू हो चुकी हैं, क्योंकि उसका बरह रास्त इंपैक्ट मिडिल ईस्ट में आ रहा है। चाइना का राइज जो है वो कैसे दुनिया को बदल रहा है। तो अब जनाब अली उनके खिलाफ एक फुल स्केल वॉर छेड़ दी गई है, उनकी कंपनीज को बैन कर रहे हैं, उनके साथ पार्टनरशिप्स खत्म कर रहे हैं। मिसाल के तौर पे आप देखिए जर्मनी से क्या खबर आई है। जर्मनी बाकायदा एक उसने लॉ पास किया है जिसमें गवर्नमेंट को यह पावर दे दी गई है कि किसी भी चाइनीज मेड टेक्नोलॉजी उनकी कंपनी को किसी भी सेक्टर से जो है वो आउट किया जा सकता है। एनर्जी में, हेल्थ केयर में, ट्रांसपोर्ट के अंदर, किसी चीज में भी अगर गवर्नमेंट के पास ये इख्तियार है कि वो चाइना को आउट कर दे, और वो कर भी रहे हैं। तो हवावे और 5G जो कम्युनिकेशन नेटवर्क है उसमें से निकाला जा रहा है, और इसमें मोर देन फोन्स एंड टावर से बढ़कर आगे तक ये बात चली गई है। जर्मन चांसलर सेज ही विल नॉट अलाउ चाइनीज पार्ट्स इन जर्मनीज फ्यूचर 6G नेटवर्क, ठीक है ना, चाइनीज पार्ट जब हम अलाउ नहीं करेंगे, जर्मन चांसलर कह रहे हैं। एंड दिस लॉ इज पार्ट ऑफ द बिगर यूरोपीय यूनियन प्लान टू सिक्योर सप्लाई चेन्स। ये ब्रॉडर स्ट्रेटजी है चाइना की कंटेनमेंट की, ऑन द नेम ऑफ सप्लाई चेन और सोवरेनिटी और फलाना, चाइना की कंटेनमेंट के हवाले से। और पिछले दिनों एक जो रिपोर्ट हमने आपके सामने रखी थी कि अमेरिका की इस वक्त यूरोप से सबसे बड़ी डिमांड क्या है? सबसे बड़ी डिमांड यह है कि यूरोप चाइना के ऊपर जंग डिक्लेयर करे। तो यही वो जंग है कंटेनमेंट की, चाइना को अपनी मार्केट से निकालने की। कंपीट नहीं कर रहे हैं। अब आप देखें ना कि उन्होंने पूरी दुनिया में, चाइना में अपना माल बेचा, हर जगह पर उनकी कंपनीज रही हैं। अब वो चाइना को बॉक्सिंग रिंग से ही बाहर करना चाहते हैं, लड़ना नहीं चाहते। बॉक्सिंग रिंग में अब उसका सामना करने की सलाहियत नहीं है। उनकी ऑटो कंपनीज हो गई, उनकी टेक कंपनीज हो गई, सब चाइना उनको पिछाड़ चुका है, ठीक है ना। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में उसने सबको पीछे छोड़ दिया है। तो अब बॉक्सिंग रिंग में वो सामना करने के लिए तैयार नहीं है। बस कहते हैं बॉक्सिंग रिंग में चाइना होगा ही नहीं, ठीक है ना। तो अब टेस्ला की खबर देखिए। टेस्ला ने, इलोन मस्क ने, जिसको टेस्ला को चाइना ने अलाउ किया कि टेस्ला चाइना में आए, ठीक है ना, टेस्ला को चाइना ने अलाउ किया चाइना में आने के लिए। और टेस्ला क्या कह रहा है, ऑफिशियली चाइनीज मेड जो पार्ट्स हैं उनसे कट ऑफ कर रहा है, और यूएस कार्स में ये इस्तेमाल नहीं होंगे। और ये लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी है कि बीजिंग की जो सप्लाई चेन है उसको कट किया जाए, और चाइनीज कंपोनेंट्स नहीं मंगवाए जाएंगे बल्कि मैक्सिको से, साउथ ईस्ट एशिया से, और खुद अमेरिका के जो पार्ट्स हैं वो इस्तेमाल होंगे। चाइनीज मेड जो बैटरीज हैं वो इस्तेमाल नहीं होंगी, ठीक है ना। यानी ये टेस्ला है जिसको चाइना ने अलाउ किए रखा। तो ये क्या है, मतलब अब फ्री ट्रेड, ग्लोबलाइजेशन, ये सारा कुछ नहीं, मतलब वो बैन ही कर रहे हैं। अब क्या, मतलब उनको कोई पार्ट्स नहीं खरीदेंगे, पार्टनरशिप्स नहीं होंगी, ठीक है ना। तो वैसे दुनिया क्या होगी, मतलब चाइना अपना सामान ग्लोबल साउथ में बेच रहा होगा और वो अपना बनाकर उधर बेच रहे होंगे। तो बहरहाल ये बहुत बड़ी बैटल है जो छिड़ गई है।
اور پورا ویسٹ ایک طرف ہے، چائنا ایک طرف ہے. اب دیکھیں جرمنی کی جو آٹو موبائل انڈسٹری ہے وہ کہاں پر کھڑی ہوئی ہے؟ اینڈ آف دا میڈ ان جرمنی. میڈ ان جرمنی کتنا بڑا یہ جملہ ہے، میڈ ان جرمنی. کیا کیا نہیں بنا اور اس کی کوالٹی. جرمن آٹوموٹو انڈسٹری ٹیسٹڈ. اگر جرمنی کے جو بڑی بڑی کمپنیز ہیں انہوں نے ڈیجیٹل ایرا کو اڈیپٹ نہیں کیا تو پھر وہ مکمل ڈکلائن کی طرف جا رہے ہیں. ڈکلائن ہو چکا لیکن مکمل ڈکلائن. جرمنی کی جو آٹوموٹو انڈسٹری ہے یہ جرمنی کی اکنامک سٹرینتھ کا یہ سمبل رہی ہے. بی ایم ڈبلیو، مرسڈیز، مطلب یو نیم اٹ. لیکن اب یہ ڈیپسٹ کرائسس ان دا ہسٹری میں جا چکی ہے. بڑے بڑے جائنٹس جیسا کہ مرسڈیز، بی ایم ڈبلیو، واکس ویگن، فار ڈیکیڈز انہوں نے گلوبل سٹینڈرڈز آف دا کوالٹی اس کو ریپرزینٹ کیا ہے. ڈیوریبلٹی، انجینئر ایکسیلنس، یعنی یہ سب جو ہے وہ ٹیکنالوجی کے شاہکار رہے ہیں. ٹھیک ہے. Yet this traditional superiority is now being seriously shaken. لیکن اب یہ دیکھا جا رہا ہے کہ کس طرح سے وہ ساری جو سپریورٹی ہے وہ چیلنج ہو رہی ہے، مکمل طور پر ہل چکی ہے. اور یہ کارنر سٹون رہا ہے جرمنی کی سوشل آئیڈینٹی کا، اور ویلفیئر جو ماڈل ہے اس کا یہ رہا ہے. لیکن جو موجودہ کرائسس ہے calls into question not only for the future of the industries. تو مطلب ان کی انڈسٹری ڈکلائن میں ہے کیونکہ چائنیز جو ٹیکنالوجیکل شاہکار ہے وہ ان پر غالب آ گیا ہے. تو وہ اپنی کمپنیز کو ٹیکنالوجی میں کمپیٹ نہیں کر رہے ہیں، مطلب ٹیکنالوجی میں وہ آگے لے کر جائیں، پیسہ یوکرین پر اور اسرائیل کو فنڈ نہ کریں، ادھر لگائیں اور ٹیکنالوجی میں آگے جائیں. نہیں، وہ یہ نہیں کر رہے، چائنا کو بین کر رہے ہیں. اب آپ ذرا اندازہ کریں. ادھر دیکھیے کہ اٹلی کے جو ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں وہ کھل کر سامنے آ گئے ہیں. انہوں نے کہا یوکرین کو فنڈنگ نہیں ہونی چاہیے. یہ بڑا کرائسس وہاں پر پیدا ہو گیا ہے. سٹاپ آرمنگ یوکرین، اٹالین کیش شوڈ ناٹ فنڈ کرپشن. اب چونکہ بہت بڑا کرپشن سکینڈل، صرف ایک وزیر کا $100 ملین کا سکینڈل ہے، صرف ایک وزیر کا، اتنی بڑی کرپشن. اور یہ ہمیشہ جو ہے وہ جیسے مڈورو کے خلاف کیمپین چل رہی ہے، وہ کرپٹ ہے، وہ ڈکٹیٹر ہے، وہ فلانا ہے. صدام حسین کرپٹ تھا، فلانا تھا. بشار الاسد کرپٹ تھا، ڈکٹیٹر تھا، لیبیا فلان. تو زیلنسکی جو الیکشن بھی ٹائم گزر گیا تو ایک ڈکٹیٹر ہو گیا. خود ایک بار ٹرمپ نے کہہ دیا کہ یہ ڈکٹیٹر ہے، کرپشن اس کی کیا کچھ اس نے نہیں کیا. ٹھیک ہے نا. خود نیتنیاہو 30 سال سے جب بیٹھا ہوا ہے وہ ڈکٹیٹر نہیں ہے اور جس نے ایک جینوسائیڈ بھی کی ہے. تو اٹلی کے ڈپٹی پرائم منسٹر انہوں نے کہا کہ بالکل فنڈنگ جب نہیں ہونی چاہیے. اور بڑی امپورٹنٹ بات کی انہوں نے کہا مزید اسلحہ دے کر دیکھ لیں یوکرین کو. دیٹ ول ناٹ اسٹاپ رشیا جسٹ فیول فردر کرپشن. روم جسٹ اپروو 12th ملٹری ایڈ پیکج. تو ابھی کچھ دن پہلے انہوں نے 12واں جو ملٹری پیکج ہے وہ یوکرین کے لیے اپروو کیا. اب ڈپٹی پرائم منسٹر آ گئے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں بالکل یہ غلط ہے اور کوئی حاصل حصول ہمارے لیے نہیں ہے. تو وہ اپنا پیسہ پچھلی کئی دہائیوں میں انہوں نے جنگوں میں لگایا اور اب یوکرین کی جنگ میں $500 بلین دے چکے ہیں اور اسرائیل کو کیا کچھ انہوں نے دیا ہے. تو ادھر لگایا، چائنا رائز کر گیا. اب کہہ رہے ہیں نہیں جی چائنا کے ساتھ کوئی پارٹنرشپ نہیں ہوگی، فلانا نہیں ہوگا. ادھر توجہ نہیں دے رہے. بہرحال چائنا ساری بیٹل کو دیکھ رہا ہے اور بھرپور انداز میں وہ اس کو جیتے گا اور وہ پوری تیاری کر کے آیا ہوا ہے. تو ایران نے خبردار کیا ہے کہ یو ایس کی جو ڈپلائمنٹ ہے لیٹن امریکہ میں تھریٹنز گلوبل سٹیبلٹی. یہ گلوبل سٹیبلٹی کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے اور یہ ان لافل فورس اینڈ وائلیشن ہے اگینسٹ وینزویلا سوورینٹی. اور ملٹری آپریشن جو لیٹن امریکہ میں ہو رہے ہیں اس کو ہم بالکل ریجیکٹ کرتے ہیں اور یہ گلوبل سٹیبلٹی کے لیے خطرہ ہے. ٹھیک ہے نا. تو اگر آپ ایک ملک کو نیم کریں کہ کون سا ایسا ملک ہے جس نے سب سے زیادہ ملکوں پر بمباری کی ہے تو وہ وہی ملک ہے جو دنیا میں امن کا پیغمبر ہے، جس کے صدر جب وہ نوبیل پیس پرائز کے بھی امیدوار ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ نیتنیاہو از اے گریٹ پرائم منسٹر اینڈ گریٹ لیڈر. تو یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا. آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.